तहफ़्फ़ुज़ की बात करते हैं, लेकिन उनका आपकी तहरीक में शामिल होने पे जो है काफ़ी एतराज़ात सामने आ रहे हैं। उनको कब मनाएंगे? दूसरा, जो छोटी जमातें हैं, खासतौर पर कॉन्फ्रेंस जमातें हैं बलूचिस्तान की, सिंध की, तो उनको भी क्या अपनी तहरीक में शामिल किया जाएगा? खुशहाल ग्रुप है या जो दीगर जमातें हैं, उनको अपनी तहरीक में शामिल करेंगे, क्योंकि वो भी वही बातें कर रहे हैं जो आप बातें कर रहे हैं। बात ये है मेरे भाई, हम तो यहाँ हामिद रजा ने भी कहा, साकिब ने भी कहा, हम ये समझते हैं कि जितनी जल्दी हम आइन की बालादस्ती कायम करेंगे हमारे मुल्क की बीमारियां कम हो जाएंगी। फजल रहमान साहब अगर इस सोच के हामी हैं, तेरे मुंह में घी शक्कर, जमात इस्लामी का अमीर अगर इस फिक्र का है, आपके मुंह में घी शक्कर, पीपल पार्टी, नवाज शरीफ जो भी है, हम किसी को मना तो कहाँ करेंगे, हम किसी को छोड़ेंगे नहीं। बात ये है, ये बात सब लोग सुन रहे हैं। अभी आपकी दुआओं की बरकत है मौलाना, आपकी दुआओं की बरकत है, इन बहनों की दुआओं की बरकत है कि तहरीक इंसाफ और जमात उलमा इस्लाम में बहुत बड़े फासले थे, वो नज़दीक आ रहे हैं एक दूसरे के। मुल्तान के इलेक्शन में मौलाना फजल रहमान की पार्टी ने तहरीक इंसाफ के उम्मीदवार का साथ दिया था। ये बिल्कुल अनहोनी वाली बात थी। तो हालात बदल रहे हैं, आप दुआ करें इंशाल्लाह काम हो जाएगा। साहब ये बताइएगा, अभी आपने कहा कि पार्लियामेंट में 4 से 5 लोग ऐसे हैं जो डुअल नेशनलिटी हैं, और आप जो है ये तहरीक आइन के बात डुअल नेशनलिटी है, बतौर पार्लियामेंटेरियन, बतौर लेजिस्लेटर, वो कोई इसमें कानून में तरमीम लाएंगे, तो क्या आप भी उन सियासी जमातों के जो उस आदमी से एक बात कह दो, मैं एहतियात करता हूँ, उस आदमी से एक बात कह दो कि कम से कम मैं जानता हूँ इस वक्त पाकिस्तान की पार्लिमानों में ऐसे 4 या 5 अफराद आप लोगों की सपोर्ट से मुंतखब होकर आए हैं जो डुअल नेशनल है। सर पार्लियामेंटेरियंस की बात नहीं हो रही, जो डुअल नेशनल है, मैं नाम नहीं लेता, मैं अगर चला जाऊँ अदालत 2 दिन में वो डिसीट हो जाएंगे। अच्छा ये सब पार्लियामेंटेरियंस की बात नहीं हो रही, बात जजेस की और जो सिविल ब्यूरोक्रेट्स हैं उनकी हो रही है। क्या उनके खिलाफ भी आप कानून लाएंगे, तरमीम लाएंगे इसमें? जरा रिपीट करें पापा। कुछ सियासतदान कुछ दिन पहले यहाँ पे जजेस के खिलाफ और सिविल ब्यूरोक्रेसी जो है उनके खिलाफ प्रेस कॉन्फ्रेंसेस करके गए कि जिनकी डुअल नेशनलिटी, दोहरी शोरियत है, उसके खिलाफ वो पार्लियामेंट में बतौर लेजिस्लेटर कुछ अमेंडमेंट्स लाएंगे, एक्ट तरमीम करेंगे। कि आप उनका साथ देंगे? नहीं, बात ये है, देखो ये जो आप बात कर रहे हैं ये डुअल नेशनलिटी की, डुअल नेशनलिटी की हमारे पास पाकिस्तान के तकरीबन, जिनकी डुअल नेशनलिटी इंग्लैंड और पाकिस्तान, ये तकरीबन 12 लाख से ऊपर है। कनाडा पाकिस्तान ये तकरीबन 6-8 लाख से ऊपर है। तुर्की पाकिस्तान, ये जर्मनी पाकिस्तान ये भी 6 लाख से ऊपर है। आइन में चूंकि वहाँ आप जब नेशनलिटी ले लेते हैं तो शायद आइन के बनाने वालों ने इसमें विजडम समझा होगा कि जो आदमी 2 मुल्कों का शहरी हो उसको पाकिस्तान में फलाना काम नहीं करना चाहिए। तो ये तो आइन की बात हुई, अगर जज के मुताबिक है, थाने के मुताबिक है। हमने तो यहाँ एक आज़ाद और बेहतरीन अदलिया की बुनियाद रखनी। आपकी अदलिया चीख रही है कि खुदा को मानो, आप जैसा दाढ़ी वाला मेजर कहता है मेरे दफ्तर में बैठा है और मुझे कहता है फैसला ऐसे करो। हम तो इसके पीछे पड़े हुए इसको रोकने के लिए। ये तो बाकी ऐसे गपशप गुजारी वाली बात। अच्छा पीछे हट गई है 2-3 कदम, कोई नाराजगी है जिसकी वजह से आज वो जिनकी ये तहरीक शुरुआत है वो नहीं है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जियो की चूँकि मेरे से खसूसी मोहब्बत है, तो मेरा भाई जिस टाइम भी कौमी में भी आप खड़े होते हैं तो माशाल्लाह साड़ी मंजी ठोकर नहीं खिलौंदे हो। भाईजान उमर अयूब साहब का बेसिक प्रॉब्लम ये था कि उनकी केसेस चल रहे हैं, उनकी 13 केसों के अंदर कोर्ट अपीयरेंस थी। मैंने भी लाहौर के 2 प्रोग्राम मिस किए, एक फौतगी भी हुई है। मैंने लाहौर के दोनों प्रोग्राम मिस किए थे, मेरी उस वक्त कोर्ट हेयरिंग्स थी। जज साहिबान को इजाज़त तुसी लै दो कि असी अदालत चो गैर हाज़र हो जाइए, तो जनाब कोई भी आदमी गैर हाज़र नहीं होगा। पीटीआई साथ खड़ी है, साथ बैठी है, और मेरा ख्याल है जो बातें शायद मैंने की, मेरे से 10 गुना ज़्यादा सख्त उमर अयूब साहब ने फ्लोर ऑफ द हाउस कर दी थी। जब आप माजी चेयरमैन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इमरान खान की हुकूमत के खिलाफ निकले थे, मैंने उस धरने को भी किया था, उस वक्त भी आप आइन के तहफ़्फ़ुज़ के लिए बाहर निकले थे और इमरान खान पर खूब तनकीद किया और पढ़ाते थे।
تو آج ایسا کیا ہوا کہ عمران خان جو ہے وہ آئین کی بات کر رہا ہے, جو جن کے ساتھ آپ ماضی میں تھے وہ آئین شیٹ نہیں کر رہے ہیں, کیا آپ بھی مولانا فضل الرحمان صاحب کی طرح استعمال تو نہیں ہو رہے؟ یہ استعمال کا لفظ ذرا سخت ہے اور الفاظ میں ذرا احتیاط کیجیے. بچہ جب ہم پی ڈی ایم میں تھے سارے گواہ ہیں, لاڑکانے کے جلسے میں میں نے کہا تھا, کراچی کے جلسے میں نے کہا تھا, پھر عام چنگو میں میں نے کہا تھا کہ بھائی مہربانی کریں, پی ڈی ایم کو ایک ایسا اکٹھ ہم نہیں بنائیں گے کہ اس کا یہ تاثر ہو کہ فلانے کو ہٹانا ہے اور بلاول صاحب آپ کو پرائم منسٹر لاڑکانے میں اس کا نام لیا تھا. عمران کے خلاف ہے اور آپ کو بنانا چاہتے ہیں, یا ہم اس کے خلاف ہیں, ہم فضل الرحمان کو بنانا چاہتے ہیں, یا ہم اس کے خلاف پاکستان کی تشکیل نو کرنی چاہیے. میں آپ کو آخری تقریر میں فصلے پڑھائے سے کراچی کی جو کانفرنس کیا, میں پھر ان کے پاس بھی نہیں گیا, میں نے جوائن نہیں کیا. ان کو غلطی کر رہے ہو, یہ کیا کر رہے ہیں, جو لوگ کہیں گے کہ تم اس کے پیچھے پڑے ہوئے کہ ان کو ہٹاؤ مجھے بنا, نہ پہلے ہمارا ایجنڈا یہ تھا نہ ہمارا ایجنڈا یہ. آئین کے تحفظ کی بات ہم اس وقت بھی کر رہے تھے. عمران خان جب پہلی دفعہ آیا اس کی ایک سیٹ تھی, پھر جب حکومتوں نے بگا دیا بی بی کو اور نواز شریف کو, وہ پھر ہم نے کوشش کی لندن میں ایک کانفرنس بلانے کی, اس میں عمران خان ہمارے ساتھ تھا. 36 پارٹیاں ہم بیٹھے, 36 لندن میں, بشمول نواز شریف, بشمول فلانا. بدقسمتی سے وہاں غلطی ہو گئی, این آر او جو بھی ہے. اس کے بعد جب ہم آئے, ہم نے اس الیکشن کا بائیکاٹ کیا جو اس معاہدے کے اسپرٹ کے خلاف تھا. پی ڈی ایم کی جو لندن والی اس میں تھی, اس میں ہمارا پہلا نقطہ یہ تھا کہ ہم کسی صورت ایسے انتخابات میں نہیں جائیں گے جس میں مشرف وردی میں ہوگا. دوسری ہماری بات یہ تھی کہ ہم نے ایک جمہوری پاکستان کی تشکیل کرنی تھی. میں تو بار بار ان سے لڑتا بھی تھا کہ ہمیں یہ گارنٹی بھی دے دو, یہ جو ایور گرین پالیٹیشین ہے پاکستان کے, سندھ میں بھی ہیں, بلوچوں میں بھی ہیں, پنجابی میں بھی ہیں, سرائکیوں میں بھی ہیں, جو قائد اعظم کو چھوڑیے انگریز کے وقت سے لے کر اب تک ہر اقتدار میں رہے, کہ بھائی ان پہ پابندی لگی, آپ نے ہمیں گارنٹی دینی ہوگی کہ ہم ان پارٹیوں میں نہیں لیں گے. لیکن بدقسمتی ہے وہی لوگ آ گئے ہیں سب کے پاس ایور گرین. میری تو اس وقت بھی تجویز تھی, ٹائم تھوڑا تھا میں نہیں بول سکا, میرے ابھی یہ تجویز ہے, یہ جو ایور گرین پالیٹیشین ہے ان کے تو بالکل خاندانوں پہ 7 پشت تک پابندی لگانی چاہیے, جن کے متعلق محمد علی جناح نے خود کہا. محترم قائد اعظم محمد علی جناح نے اپنے اقتدار کے پہلے دنوں میں کہا کہ میرے جیب میں سارے سکے کوٹے فیک کوائنز, جن کو انہوں نے فیک کوائنز کہا تھا وہ ابھی تک حکمرانی کر رہے ہیں, اسی لیے مارکیٹ خراب ہو رہا ہے. ہم اس میں کوٹے سکے چلا رہے ہیں, کام والے سکے چلاؤ تو پاکستان چل جائے گا. تھینک یو. جی بیٹا. کیا آپ سمجھتے ہیں کہ 2018 میں بھی عمران خان کو مقتدر حلقوں نے حکومت دی تھی اور وہ کسی سہارے کے بیٹا میں سن نہیں رہا. سر میں یہ سوال پوچھ رہی ہوں کہ کیا آپ سمجھتے ہیں کہ 2018 میں عمران خان کو مقتدر حلقوں نے وزیر اعظم بنایا تھا یا وہ کسی سہارے کی وجہ سے اس ٹائم پہ وزیر اعظم بنے تھے؟ بیٹا بات یہ ہے, میں باتیں یہاں نہیں کہہ سکا. میرے خیال میں ہم ایسے خطرناک دور میں ہیں کہ ہم ایک دوسرے کو تند و تیز جملے نہ کہیں. کس کا باپ چی گویرا تھا؟ ہم سب غریب لوگ تھے, کوئی پولیس میں تھا, کوئی نیویز میں تھا, کوئی ملٹری میں تھا. اگر ان گھرانوں سے اچھے بچے نکلتے ہیں اور جمہوریت کا جھنڈا اٹھاتے ہیں, اور آپ جس طرح ایک میرے دوست, میں جواب طریقے سے پارلیمنٹ میں ایک دوست نے تقریر کی تھی عمر ایوب کی تقریر کے بعد, اس طرح اگر ہم پکڑیں گے کہ تیرا باپ یہ تھا, پھر تو آپ ابراہیم خلیل اللہ کو بھی نہیں مانیں گے.
ابراہیم علیہ السلام جس کو اللہ پاک خلیل کا لفظ دیتے ہیں کہ وہ حنیفہ بالکل خدا واحد پہ یقین رکھتا تھا، اس کا والد مورتیاں بناتا تھا. تو کیا آپ اس کو کہیں کہ جی تیرا باپ مورتیاں بناتا؟ بابا میرا باپ جو کچھ کر رہا تھا میں یہ کہہ رہا ہوں کہ آئین کا دفاع کرو. یہ بات تجھے اچھی لگتی ہے جوائن کرو، نہیں لگتی بیٹا یہ نہیں ہونا چاہیے جو بھی ہے. اچھا جی صاحب یہاں سوال ہے عمید علی ڈان ٹی وی سے. ابھی کچھ ہی دن پہلے یہاں پہ کچھ سیاستدان انہی کرسیوں پہ بیٹھ کے پریس